बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काफ़ी दिनों के बाद आज आपसे मुलाकात कर रही हूँ, मुखातिब हूँ। मौजूद नहीं थी यहाँ पर अपने इस हसीन और जमील मुल्क की खूबसूरती देखने के लिए, इसके कुछ खूबसूरत तरीन हिस्सों को मज़ीद एक्सप्लोर करने के लिए अपनी फ़ैमिली के साथ गई हुई थी। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा हालात बेहतर हुए तो वो तमाम एक्सपीरियंसेस आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी और ये बताना अपनी ज़िम्मेदारी समझूँगी कि ये मुल्क कितना खूबसूरत है और इसके लोग कितने प्यारे हैं। मगर आज कल जिन हालात से मेरा और आपका ये मुल्क गुज़र रहा है उस पर हर आँख अश्कबार है, हर दिल रो रहा है, हर ज़बान यही तस्करा कर रही है, मासूम बस्तियों को समंदर निगल गया, मासूम बस्तियों को समंदर निगल गया, सैलाब का भी ज़ोर गरीबों पे चल गया। पानी ने हर मकान को हमवार कर दिया, पानी ने हर मकान को हमवार कर दिया, एक रात में हवेली का नक्शा बदल गया। चावल अनाज दालें मुरब्बे अचार गुड़, एक साल का था राशन जो पानी में घुल गया। मिट्टी के सब खिलौने मिट्टी में मिल गए, मिट्टी के सब खिलौने मिट्टी में मिल गए, ममता की आरज़ू का जनाजा निकल गया। ये सूरत हाल है इस वक्त मेरे और आपके इस हसीन और जमील पाकिस्तान की, जो डूब रहा है या डूब चुका है। नाज़रीन, डूबना क्या होता है? हम डूबना किसको कहते हैं? अक्सर इंसान अपने गमों का शिकार होकर उसमें डूब जाता है, अक्सर खुशफहमियों के समंदरों में डूबता है, अक्सर गलत फहमी के दरियाओं में भी गोते खाता है, अपनी अपनी अनाओं के पहाड़ खड़े करके और फिर उनमें डूब जाता है। यकीनन उन पहाड़ों की रेत इतनी भुरभुरी होती है नाव की कि इंसान उसमें डूब जाता है, उसमें धंस जाता है। और कुछ लोग तो चुल्लू भर पानी में ही डूब जाते हैं। मगर असल डूबना वो होता है कि जब इंसान का ज़मीर जागता है और उसका एहसास उसको ये एहसास दिलाता है कि तुम गलत हो, ज़रा इर्द गिर्द नज़र तो डालो कि अल्लाह के बनाए हुए लोग कितने परेशान हैं और शायद उस परेशानी में तुम्हारा कहीं ना कहीं हाथ है। तो जब इंसान उस एहसास में डूबता है तो दर हकीकत वो डूब के उभरता है, और जब वो डूब के उभरता है तो वो नई ज़िंदगी पाता है, और जब वो नई ज़िंदगी पाता है तो वो ज़िंदगी दूसरों को भी देता है। जैसे मैंने आपसे कहा कि पाकिस्तान की ये बहती हुई नैया डूब गई है या डूब रही है। अगर डूब रही है तो इसे पार कौन लगाएगा, और अगर डूब गई है खुदा न खास्ता तो इसकी लाश को ठिकाने कौन लगाएगा और कौन जिम्मेदारी लेगा। मैंने ये बात अपनी वीडियोज़ में बारहा दोहराई है कि अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, कभी ऐसा ना हो कि अगर हमारे सरों पे ये सब हिलाली परचम ना रहा, ये चादर ना रही, ये ज़मीन का टुकड़ा ना रहा, तो दुनिया के किसी भी कोने में हमको जगह नहीं मिलेगी। सैलाब से पूरा पाकिस्तान मुतासिर है, चाहे कोहिस्तान की बात करें, सवात की, मंगोरा, कालाम, बहरैन की बात करें, KPK की बात करें, या अपने सूबे सिंध की बात करूं, तौसा शरीफ की बात करें, राजनपुर की बात करें, कसूर की बात करें, देहात के देहात डूब गए, सिंध तबाह हो गया, गांव के गांव ज़ेरे आब आ गए। मैं बाय रोड एक्सपीरियंस किया एक मरतबा फिर पाकिस्तान घूमने का। जब मैं यहाँ से जा रही थी तो यकीन माने कि वाइल आई वाज क्रॉसिंग जामशोरो इट वाज ऑल ड्राई, लेकिन जब 15-16 दिन के बाद मैं वापस आ रही थी तो मुझे लग रहा था कि जामशोरो के दोनों तरफ कोई भपरता हुआ दरिया है, और हम ये सोच रहे थे कि इतनी बारिश हो गई। और वहाँ जो कच्चे का इलाका है, जो कच्चे के घर हैं, जैसे कि ज़फ़र अब्बास भाई ने अपनी वीडियो में वो बारहा कह रहे हैं कि कच्चे का इलाका तो हमेशा बनता ही बहने के लिए है, कि दरिया के किनारे वो अपने
कच्चे घर बनाते हैं और कच्चे घरौंदे बह जाते हैं। मगर वो लोग क्या करें, क्योंकि हुक्मरान सो रहे हैं, वो मीठी नींद सो रहे हैं, तो वो घर 3-4 के अलावा कोई मौजूद नहीं थे। और जो वहाँ पे मिट्टी के पहाड़ हैं वो इतने भुरभुरे नज़र आ रहे थे कि लग रहा था कि अगर ज़रा सा पानी ऊपर हुआ तो ये नीचे आ जाएंगे। और यकीनन 3-4 दिन के बाद वही कहानी शुरू हुई। हम कराची पहुँचे हैं एंड आई थिंक आफ्टर 3 days ये सारी खबरें जो थी वो आना शुरू हो गई। रत्ती गली के इंसिडेंट्स हुआ, वो एक चले क्लाउड बर्स्ट हुआ। लेकिन जब सैलाब आता है, जब 2010 के बाद सब कह रहे हैं 2010 से ज़्यादा शिद्दत है इसमें, क्या हम किसी भी चीज़ के लिए तैयार नहीं होते? क्या हम अपने लोगों को वार्न नहीं करते? क्या हम उनके लिए पहले से कुछ ठिकाने नहीं बनाते? क्या बहैसियत हुक्मरान हमारी ये जिम्मेदारी नहीं होती? अभी तो बहुत सारी NGOs काम कर रही हैं, कुछ वाकई काम कर रही हैं, कुछ वो और उनका अल्लाह जाने कि गरीबों के नाम पे पैसा लेके अभी भी अपनी जेबों में भरा जा रहा है। ऐसे भी लोग हैं, ऐसे भी लोग हैं जो लाशों पे सियासत करते हैं, ऐसे भी लोग हैं जो भूखों पे सियासत करते हैं, ऐसे भी लोग हैं जो दूसरों के आंसुओं पे सियासत करते हैं, ऐसे भी लोग हैं जो अपने ज़मीर को बेच के सियासत करते हैं, ऐसे भी लोग हैं जो अपने वतन को ही बेच के सियासत करते हैं। ये तमाम लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं, मगर इन लोगों में अल्लाह ताला के वो पसंदीदा तरीन लोग भी मौजूद हैं जो मर्द मुजाहिद की तरह सीनों सीनों तक के पानी में खड़े हैं, लोगों तक इमदाद पहुंचा रहे हैं, उनका ख्याल रखने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हादसात फिर भी हो रहे हैं। कोई कहते हैं कि वो 5 भाई थे, कोई कहते हैं कि 5 दोस्त थे, जिसमें से एक बच गया और 4 को सैलाबी रेला रह गया। क्योंकि चंद घंटों तक फंसे रहने के बावजूद भी इस पाकिस्तान में जहां लोगों के पास प्राइवेट प्लेन्स मौजूद हैं, उनकी मदद के लिए एक हेलीकॉप्टर नहीं पहुंच सका। मैं इसका ज़िम्मेदार प्राइम मिनिस्टर साहब को ठहराऊं, उस इलाके के ACs, DCs को ठहराऊं, मिनिस्टर्स को ठहराऊं, किसको ठहराऊं? किसकी इंसानियत इतनी मर गई थी कि हमारे यहाँ कहीं कहीं पे जब चीज़ों की ज़रूरत होती है तो वहाँ पे प्रोटोकॉल्स को याद कर लिया जाता है कि जी हमने इत्तला ऊपर दे दी है, ऑर्डर्स आएंगे तो हम ये कर देंगे। वहाँ कोई ये नहीं सोचता। कुरान की आयत है कि जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने गोया पूरी इंसानियत को बचाया। और यकीन माने उन 4 के डूबने में जिसका हाथ है उसे अल्लाह के यहाँ बड़ा जवाबदेह होना पड़ेगा, क्योंकि वो तो कई घंटों तक वहाँ फंसे रहे उस हेलीकॉप्टर के इंतज़ार में, किसी इमदाद के इंतज़ार में कि हमारे लिए आए और हमें बचा लिया जाए। मगर शायद ठंडे कमरों में बैठ कर इन ठंडी मशीनों के ठंडी हवाओं के साथ हमारे दिल इतने ठंडे हो चुके हैं, इतने सर्द हो चुके हैं कि हादसात की ये गर्माहट भी पिघला नहीं पाती। हम इन पे भी सियासत करने की सोचते हैं। मैं जब ज़फ़र अब्बास भाई की वीडियोस देख रही थी, वो बेचारे बहुत परेशान हालत में बहुत चीख के चिल्ला के चीज़ों को बयान करते हैं, बताते हैं, लोगों का एहसास जगाने की कोशिश करते हैं, और यकीनन कुछ लोगों का एहसास जागता भी है। खुशी है, मुझे फ़ख्र है कि मैं इस शहर कराची से हूँ कि जहाँ जिन लोगों को कभी कोई भूखा नंगा भी कह देता है, जिन लोगों को कभी कोई फ़कीर भी कह देता है, किस किस नाम से नहीं पुकारा जाता, इस शहर के लोग अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि फिर भी इतनी इंसानियत ज़रूर रखते हैं कि इमदाद करते हैं, चाहे पाकिस्तान के किसी शहर किसी सूबे में कोई आफत आई हो। और ये बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान इज़ द सेकंड कंट्री एज़ फार एज़ द चैरिटी इज़ कंसर्न। फर्स्ट US है, सेकंड पाकिस्तान है, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का ये जो दूसरे नंबर पे आना है ये इसी शहर कराची की वजह से है। मगर बहरहाल बात हम ये नहीं कर रहे, बात हम ये कर रहे हैं कि हमारे इदारों को क्या पहले से ये इल्म नहीं होता कि ये परेशानी या आफत आएगी, ये सैलाबी रेला यहाँ से गुजरेगा। ये भी कहा जाता है कि बहुत सारे पैसे वाले
زمین جائیداد والے، اثر رسوخ والے ایسے لوگ ہیں جو اپنے علاقوں پہ ناجائز بند باندھ دیتے ہیں اور پانی کا یہ علاقہ غریبوں کے گاؤں کی طرف موڑ دیتے ہیں۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ کچے گھروندے مسمار ہونے کے لیے ہی بنتے ہیں، تو ان کی بھی شاید یہی سوچ ہے کہ کیا ہے، کچے ہی تو ہیں، پھر بنا لیں گے، یہ غریب ہے، مر بھی جائے گا تو کیا فرق پڑے گا۔ ایسا نہیں ہے۔ غریب کے کاندھوں کے اوپر اس ملک کی بنیادیں کھڑی ہیں۔ اس کا پسینہ جب نکل کے فصلوں میں جاتا ہے تو لہلہاتے ہوئے کھیت اگتے ہیں۔ اس کے خون پسینے سے، اس کی دن رات کی محنت سے آپ کے گھروں کی چاندی اور چمک سونے چاندی کی طرح چمکتی ہے۔ مزدور کو، غریب کو کبھی حقارت سے نہ دیکھیے گا۔ اگر یہ غریب نہ رہا، یہ مزدور نہ رہا، تو آپ کی بادشاہت، آپ کی چودراہٹ اور آپ کا سائیں سرکار ہونا کسی کام نہیں آئے گا۔ یہ غریبی تو ہے جو آپ کو ان رتبوں پر پہنچاتا ہے، اس کا خیال رکھیے۔ تو اگر واقعی اس دفعہ بھی کچھ لوگوں نے یہی کیا کہ اپنے علاقوں کو محفوظ کرنے کے لیے اپنی طرف بند بنا لیے اور سیلابوں کا رخ ان معصوموں کی طرف، بستیوں کی طرف موڑ دیا، تو آپ تو بڑے ظالموں میں سے ہو گئے، اور اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ بہرحال اس وقت، بلکہ اس وقت سے کیا، میں سمجھتی ہوں کہ ایک ہفتہ پہلے ہی ہمارے ملک کو، حکومت پاکستان کو، حکومت وقت کو ایمرجنسی ڈکلیئر کر دینی چاہیے تھی۔ بلوچستان میں ریسکیو آپریشنز ہو رہے تھے، ہم پچھلے مہینے سے یہ بات سن رہے تھے، شاید اسی وقت ایمرجنسی ڈکلیئر کر دیتے اور یہ اندازہ لگا لیا جاتا کہ یہ پانی کہاں تک جائے گا، کیجولٹیز کتنی ہو رہی ہیں، سکھر بیراج میں لاشیں تیر رہی ہیں، کہاں سے آ رہی ہیں اتنی لاشیں؟ لوگ مر رہے ہیں تو آ رہی ہیں نا، لوگ بہہ رہے ہیں تو آ رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ سیلاب کا زور ٹوٹا نہیں ہے۔ تو اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ پہلی بات یہ کہ جو اس سیلاب کا شکار ہوا، خدا کے واسطے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کر کے ان لوگوں کو کچھ عقل دینے کی کوشش کریں کہ اگلی دفعہ اپنے لیے رہنما چنو تو ایسا ضرور چنو جو تمہارے لیے درد رکھے۔ ایسا شخص ڈھونڈ کے لاؤ جو تمہارے لیے اپنی جان دینے پہ تیار ہو، کیونکہ جس ملک کے حکمران اپنی عوام کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اس ملک کی عوام بڑی پنپتی ہے، وہ ملک بڑا پنپتا ہے۔ اپنے آپ کو کب تک محفوظ رکھیں گے؟ کیا پتہ چلتا ہے آج ان کو پانی بہا گیا، آپ کو کوئی اور چیز بہا کے لے جائے۔ کچھ لوگوں نے سوال کیا کل مجھ سے کہ اللہ کا عذاب کیا غریبوں پہ ہی آتا ہے؟ ایسا نہیں ہے، اللہ کا عذاب غریبوں پہ نہیں آتا۔ یہ تو امتحان ہوتا ہے ان امیروں کے لیے کہ آؤ دیکھو میری آل پریشان ہے جس میں تم بہت بڑے قصوروار ہو، آؤ اس کا کچھ مداوع کرو۔ جو سونے چاندی کے ڈھیروں سے گھروں کو بھرا ہوا ہے، کچھ اب خالی کرو۔ بیچارے جو این جی اوز والے لٹرلی کام کر رہے ہیں، وہ اعلان کر رہے ہیں، لوگوں سے مانگ رہے ہیں۔ کیا مجھے اور آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ہمارے اس مملکت پاکستان میں اتنے زیادہ صاحب حیثیت لوگ ہیں کہ جو اگر اپنی بھری ہوئی خزانوں کی بالٹیوں میں سے ایک ایک ڈونگا بھی نکال لیں تو ان لوگ کی آبادیاں دوبارہ ہو جائیں، لیکن ان کے پیسے میں کمی نہیں آئے گی۔ سوئس بینکوں میں رکھے ہوئے پیسے سے اگر چیک بک سے چند چیکس لکھ دیے جائیں، ابھی پرائم منسٹر صاحب نے دوست ممالک کے ساتھ میٹنگ کی، بلایا، بٹھایا، ان کو بتایا کہ وی آر ان اے ویری بیڈ پوزیشن اینڈ وی نیڈ یور ہیلپ۔ کیا میرے ملک کے وہ مخیر حضرات جن کا پیسہ فورن کنٹریز کے بینکوں میں پڑا ہوا ہے، جو پاکستان کا یہ پیسہ ہے، اسی عوام کا پیسہ ہے، اسی عوام سے لوٹا ہوا پیسہ ہے، اسی میں سے کچھ دے دو بھائی، کچھ اسی میں سے خرچ کر دو۔
پاکستان کا پیسہ پاکستان کی اس پریشانی پہ پاکستان کو واپس کر دو. دوست ممالک سے بھیک مانگنے سے بہتر ہے کہ کچھ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لو اور غریبوں کا پیسہ غریبوں کو واپس دے دو. اور خدا را اب جب ان کے گھر بناؤ تو اتنے پکے ضرور بنا دینا, اگر بناؤ, کہ اسے پھر کوئی ریلا بہا کے نہ لے جائے. کوشش کرو کہ کچوں کے علاقوں سے لوگوں کو دور کرو, کیونکہ دریا کی فطرت بہت عجیب ہے, پانی کی فطرت بہت عجیب ہے. سالوں ایک راستے پہ نہ آئے, لیکن اگر ایک دفعہ وہاں سے گزر کے گیا ہے تو آئے گا ضرور. اس بات کا خیال رکھیے, پاکستان کا خیال رکھیے, پاکستان کے لوگوں کا خیال رکھیے. اس وقت جو لوگ پریشان ہیں, جو لوگ پریشان ہو کے کراچی کی اسکیم 33 میں آ چکے ہیں, ان کا خیال رکھیے. یہ ویڈیو جو بھی دیکھ رہے ہیں, آپ کا پاکستان کے جس علاقے سے بھی تعلق ہے, آپ کا افواج پاکستان سے تعلق ہے, مجھے یقین ہے کہ کوہستان کے ان سیلابی علاقوں میں, سوات کے, بحرین کے, مائی گاڈ, بیکاز جہاں سے آپ گھوم پھر کے آئے ہوتے ہیں, آپ کے ذہن میں وہ یاداشیں ہوتی ہیں, منگورا کا بازار, بحرین کا بازار, وہ راستے, وہ برج, وہ ہوٹلز, کچھ کا تو پتہ بھی نہیں, اور آپ ذہن میں سوچتے ہیں کہ کیا رونقیں تھیں اور کیا مٹی میں مل گئیں. کوہستان کے علاقے جہاں ہم نے بہت خوبصورت ویلیز, دشت لیلا اور شاہی باغ کو ایکسپلور کیا تھا, اللہ کرے ہمارا جو وہاں ڈرائیور تھا عرفان, وہ بالکل خیر و عافیت کے ساتھ ہو اپنی فیملی کے ساتھ, لیکن ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے. تو مجھے یقین ہے کہ افواج پاکستان کے جوان ہی اس پانی کا مقابلہ کر سکتے ہیں, وہ وہاں یقیناً موجود ہوں گے. بٹ civilians, they also have some duties, as well as the people, those who are claiming that they are the people who are taking care of Pakistan. I'm talking about all the businessmen, all the politicians, and the different NGOs. Those who are claiming that we are here to protect Pakistan. If you are here to protect Pakistan, then please protect Pakistan. اس وقت پاکستان کی عوام کو آپ کی ضرورت ہے, پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے. میں کسی کا نام نہیں لے رہی, لیکن جتنے بھی لیڈر ہیں میرے صوبہ سندھ کے, میرے شہر کراچی کے, پنجاب کے, اگر اپنے اپنے بچپنوں کو یاد کریں, زندگی میں کبھی نہ کبھی ضرور ڈرے ہوں گے کہ کوئی ہماری ماں سے ہماری شکایت نہ کرتے, اور ہو سکتے اس ڈر سے آپ نے کوئی کام نہ کیا ہو. کبھی یہ سوچ کے ڈرے ہوں گے کہ کوئی ہمارے باپ سے ہماری شکایت نہ کرتے, اور ہو سکتا ہے کہ بچپن میں آپ نے وہ کام چھوڑ دیا ہو. کچھ لوگ اس بات سے ڈرے ہوں گے کہ کوئی مولوی صاحب سے شکایت نہ کر دے, کچھ اس بات سے ڈرے ہوں گے کہ ٹیچر سے جا کے نہ کہہ دے. آج آپ سے صرف ایک بات کہوں گی, اپنے ہر دیکھنے والے سے, کہ اس وقت ضرورت ہے حد سے زیادہ ڈرنے کی, مجھ کو بھی اور آپ کو بھی, کہ کوئی اللہ سے ہماری شکایت نہ کرتے. کیونکہ اس وقت اگر اللہ سے شکایت ہو گئی تو یقین مانیں کہ پھر میرا اور آپ کا حساب اتنا کڑا ہوگا کہ جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے, اور نہ میں کر سکتی ہوں. پاکستان کو بچانے کی کوشش کیجیے, آپ چاہے پاکستان میں ہوں یا پاکستان کے باہر ہوں. پاکستان کی غریب, بے بس, بھوکے بچوں کی چیختی ہوئی وہ پکاریں آپ کو پکار رہے ہیں. اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو پلیز ایسے لوگوں کو تلاش کیجئے کہ جو آپ کا پیسہ ان غریبوں تک پہنچائیں, افواج پاکستان کے اکاؤنٹ میں دیجئے. یقیناً وہاں سے پیسہ ان غریبوں کو ضرور پہنچتا ہے, یا ان NGOs کو اور ان انڈیویجولز کو دیکھیے کہ جو واقعی کام کرتے ہیں. خدا را آنکھیں بند کر کے مت بھیج دیجیے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ غریبوں سے پہنچنے سے پہلے ہی وہ کسی کی جیب میں پہنچ کے کہیں اور خرچ ہو جائے. اللہ میرا اور آپ کا اور پورے پاکستان کا حامی و ناصر ہو, اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور اس آفت سے, اس امتحان سے, میں اسے عذاب نہیں کہوں گی, اس آزمائش سے, اس امتحان سے
ہم سب کو، ہر پاکستانی کو جلد از جلد نجات دلائے، اور مجھ سے اور آپ سے اور ہر پاکستانی سے ہمیشہ راضی رہے۔ ارم ضیاء کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔